अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा खुश रखे। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए और कोई भी सबक आपसे मिस ना हो। दोस्तों, हम आपको सिखा रहे हैं दोस्तों लंतना का पारा। दोस्तों, कुरान मजीद सिखा रहे हैं। दोस्तों, आज का सबक हमारा सबक नंबर 56। दोस्तों, रमा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफमनित्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसखतिम मिनल्लाहि व मअवाहु जहन्नम व बिअसल मसीर हुम दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह वइन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ضलालिम मुबीन। अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन क़द असबतुम मिस्लैहा क़ुल्तुम अन्ना हाज़ा क़ुल हुवा मिन इंदि अनफुसिकुम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। वमा असाबकुम यौमल तक़ल जमआनि फ़बिइज़्निल्लाहि وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل